गुड इवनिंग एंड वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ एज फरिया ड्रीस। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज तोशाखाना केस में सबरा तहरीक इंसाफ की सज़ा को मुअत्तल कर दिया। तोशाखाना केस में सज़ा मुअत्तली के बावजूद सरबराह तहरीक इंसाफ रहा नहीं हो सके। FIA ने साइफर गुमशुदगी केस में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत सबरा तहरीक इंसाफ को गिरफ्तार कर लिया। कल तक जुडिशल रिमांड पर अटक जेल में अब वो रहेंगे। इम्कान यही है कि जो तहरीक इंसाफ के सबरा हैं, आज की ज़मानत का उनको कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होने वाला और मज़ीद कुछ अरसे भी जेल ही में रहेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सबरा तहरीक इंसाफ की सज़ा मुअत्तली का फैसला जारी कर दिया है, जिसमें कहा यह गया है कि ट्रायल कोर्ट की जानिब से 3 साल कैद और 1 लाख रुपए जुर्माने की सज़ा मुअत्तल की जाती है। ट्रायल कोर्ट ने इलेक्शन एक्ट के तहत इलेक्शन कमीशन की कंप्लेंट पर सज़ा का फैसला सुनाया। सुप्रीम कोर्ट का फैसला है कि ज़रूरी नहीं कि हर केस में सज़ा मुअत्तल हो और ज़मानत देने या इनकार करने की सवाबदीद हाई कोर्ट की है। तोशाखाना केस में दी गई सज़ा कम दौरानिए की है। अदालत समझती है कि दरख्वास्त गुजार सज़ा मुअत्तली और ज़मानत पर रहाई का हकदार है। अदालती दायरे इख्तियार और दीगर गौर तलब इशूज़ को सज़ा मुअत्तली दरख्वास्त में तय नहीं किया जा रहा। फरीकैन की जानिब से इन मामलात पर तफसीली दलाइल दिए गए, मगर उन्हें अपील में तय किया जाएगा। हुक्मनामे में इवनफील्ड रेफरेंस में नवाज शरीफ की सज़ा मुअत्तली के खिलाफ नैब अपील पर सुप्रीम कोर्ट और कायम अली शाह केस के फैसले का हवाला भी दिया गया। आज केस की समाअत खत्म होने के बाद तहरीक इंसाफ के वकील डॉक्टर बाबर अवान ने दावा किया है कि सरबराह तहरीक इंसाफ की नाअहली भी खत्म हो चुकी है और वो पार्टी चेयरमैन बहाल हो चुके हैं। लेट्स वॉच हिम। इमरान खान की जो पिटीशन फॉर सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस थी वो मंजूर हो गई है। पहला नतीजा उसका ये निकला है, इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की हैसियत से अब बहाल हो गए। दूसरा इसका नतीजा ये निकला है, फौरी तौर पे उनकी रिहाई होनी चाहिए। इंश्योर करे प्राइम मिनिस्टर, इंश्योर करे वजीर दाखिला के इमरान खान को रिहा किया जाए। इसका तीसरा पहलू ये है कि ये तय हो गया कि ये एक कैंगरू कोर्ट का फैसला था और कैंगरू कोर्ट का फैसला आज मुअत्तल हो गया है। और चौथा इसका जो नतीजा है, इमरान खान की रिहाई के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और कौम इलेक्शन की तरफ आगे बढ़ेगी। सारा मानो साहिबा, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। पहले से ये कहा जा रहा था कि मुमकिन नहीं है कि अभी बाहर आ सके इमरान खान साहब जेल से। आगे भी काफ़ी अरसे तक ये मामला चलते रहेंगे क्योंकि उनके बहुत सारे केसेस हैं। आपको आज हैरत हुई या आपके लिए भी एक्सपेक्टेड था? अस्सलाम वालेकुम। नहीं जी, हैरत नहीं हुई। आपने जैसे जिक्र कर ही दिया कि जिस किस्म के ट्वीट्स आ रहे हैं हमारे इतने साबिक वुज़रा की तरफ से, और वो कहते हैं कि इतने सीजन्ड पॉलिटिशियंस की तरफ से मुखालिफ पार्टी की बात कर रही हूँ, ये तो ऐसे लग रहा है कि जैसे हर फैसले का उनको पहले से इल्म था और हर चीज़ का उनको पता था कि ये जमानत तो हो जाएगी लेकिन वो बाहर नहीं आएंगे, अब इससे ज़्यादा वो होगा। और फिर आज ही किसी की ट्वीट थी कि अगर इसमें भी कुछ हो गया ये जो साइफर केस का, तो उसके बाद उनके 190 मिलियन पाउंड्स वाला वो केस है, उसके बाद वो केस है। तो ऐसा ही कुछ दिख रहा है कि नहीं चाहता कोई उनकी रिहाई। वो तो ज़ाहिर है उनके सियासी मुखालिफिन तो बिल्कुल भी नहीं चाहते कि वो बाहर आए, मगर ओवरऑल अब ऑप्शंस क्या है उनके पास? सैफुल अब्बर साहब, ये तो अब नज़र आ रहा है कि एक के बाद एक मामले में गिरफ्तारी होगी। कब तक आपको लगता है ये सिलसिला चलेगा? देखिए जी, पहले तो आपकी जो आवाज़ है ना वो बिल्कुल जो है कम आ रही है, आवाज़ सही नहीं लग सकती है। जहाँ तक आपके सवाल का जवाब है, देखें बेशक आपने देखा है कि पिछले 16 महीने से हमारे चेयरमैन इमरान खान साहब के ऊपर तकरीबन 200 तक केसेस हुए हैं ना। वो हर मतलब हम तो कोर्टों का ही हमें सहारा है, लाजमी हम कोर्टों में जाएंगे और इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि हम जो अदलिया है वो हमारे साथ इंसाफ करेंगे, जल्दी इंशाल्लाह वो रिहा हो जाएंगे। हम क्यों उस पर जाएंगे, मतलब कब दूसरा केस आता है। चलो ठीक है, एक आपका फैसला आ गया, पाकिस्तान के अवाम ने देखा, दुनिया ने देखा कि उस जज ने ज़ाती तौर पर जो है टारगेट किया खान साहब को, तो अल्लाह की मेहरबानी आज हमें इंसाफ मिला है। तो इंशाल्लाह बाकी जो केसेज है देखिए है क्या, 6-7 केसेज वो है जिसकी जो जमानत उन्होंने जजेज ने जो है ना वो कैंसिल की है ना। वो तो जो इंतजाम में आए, जेल इंतजाम में आए, उनका जो है ना ये मतलब फर्स्ट राइट वो पेश करते कोर्टों में आके ना। जब केस की किसी की हियरिंग थी तो वो खान साहब को ले आते, उनकी जिम्मेवारी थी कि अटक जेल से उनको ले आते, कोर्ट में पेश करते। अभी खान साहब तो इस पोजीशन में नहीं है कि वो वहाँ कैसे आ सकता है। पहले तो खान साहब बाहर थे तो आपने देखा कि डेली उनकी हियरिंग थी,
صبح کو لاہور میں، شام کو اسلام آباد میں. پاکستان کی ہسٹری میں تو کبھی ایسے نہیں ہوا، لیکن وہ پی ڈی ایم کی جماعتوں کا بڑا شوق تھا، انہوں نے ٹارگیٹ کیا خان صاحب کو اور یہ کیسز بنائے تھے. انشاءاللہ ہمیں امید ہے خدا تعالیٰ کی ذات سے. اگر مجھے اجازت دیں سیف اللہ صاحب، آئی ہوپ اب آپ کو میری آواز کلیئر آ رہی ہو، جو بابر اعوان صاحب کی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ ان کی نااہلی بھی ختم ہو گئی ہے، یہ ایسا تو نہیں ہے، وہ ابھی بھی نااہل ہیں؟ بات بھی جو فیصلہ یہ اسی کو معطل کیا گیا ہے، جس کو بیس بنایا گیا ہے. سزا کو معطل کیا گیا سر، فیصلے کو تو نہیں کیا گیا. ٹھیک وہی ہے نا، سزا اسی پہ آئی نا، وہ ہے توشہ خانہ کیس ہے نا. جب وہی بنیاد ختم ہو جاتی ہے تو باقی کیا رہ جاتا ہے. ہاں یہ کسی کی خواہش ہو سکتی ہے، خاص کر کے نون لیگ کی خواہش ہو سکتی ہے کہ مطلب یہ خان صاحب وہ تو دیکھیے فیصلہ کمپلیٹ بھی آ جائے نا، پھر بھی وہ کرنے میں بھی ایسے نہیں تھا ویسے ہے، تو ان کو تو مخالف ہے، ان کو تو یہی کام ہے، ان کی امید ہی یہی ہے کہ خان صاحب جیل میں اندر ہیں، خان صاحب ڈسکوالیفائی ہوں اور وہ الیکشن میں شاید ان کے لیے کوئی امید بنے. لیکن ابھی تک آپ نے دیکھا ہے کہ پی ڈی ایم پی پی سارے الیکشن سے بھاگ رہے ہیں، کوئی الیکشن کے قریب آ نہیں رہا ہے، تو وہ کب تک بھاگیں گے. تو ہم تو کوٹے ہیں، یہ جھوٹے کیسز ہیں سارے جی، آپ کو بھی پتا ہے پہلے بازی میں کوئی اتنے ایسے کیسز نہیں ہے. ابھی خان صاحب کے زندگی میں کبھی ایک کیس نہیں ہوا، پی ایم بنے 2003 سال آدمی میں بعد ان کی گورنمنٹ گئی تو 1.5 سال میں ان کے اوپر 200 کیسز بن گئے. دنیا دیکھ رہی ہے، پاکستان کا عوام دیکھ رہا ہے کہ یہ زیادتی ہے. انشاءاللہ خدا تعالیٰ کی ذات مدد کرے گی، سب سنیں گے. اگر اجازت دیں، ٹویٹ رانا ثناء اللہ خان صاحب کی یہ 28 اگست 2023 کی ہے. انہوں نے کہا وہ باہر نہیں آئیں گے، رہائی ممکن نہیں، دیگر کیسز میں پروسیکیوشن کا سامنا کرنا ہوگا. سو ویری پروفیٹک ورڈز بائی فارمر انٹیریئر منسٹر. وہ جیسا کہ ابھی سارا صاحب بھی کہہ رہی تھی کہ خود ہی آ کے ہمیں کم سے کم انفارمیشن شیئر ضرور کی انہوں نے کہ آگے کیا ہونے جا رہا ہے. شہباز شریف صاحب فارمر پرائم منسٹر، ان کی بھی ٹویٹ دیکھ لیتے ہیں آج کی. انہوں نے کہا لاڈلے کی سزا معطل ہوئی ہے. چیف جسٹس کا گڈ ٹو سی یو اور وشنگ یو گڈ لک کا پیغام اسلام آباد ہائی کورٹ تک پہنچ گیا. فیصلہ آنے سے پہلے ہی سب کو پتہ ہو کہ فیصلہ کیا ہوگا، تو یہ نظام میں عدل کے لیے لمحہ فکریہ ہونا چاہیے. اعلیٰ عدلیہ سے واضح پیغام مل جائے تو ماتحت عدالت یہ نہ کرے تو کیا کرے. سو ویری وارم ویلکم ٹو یو روکری صاحب. لاسٹ ٹائم وین وی میٹ تو آپ شہباز شریف صاحب کی بہت تعریفیں کر رہے تھے. آج جو انہوں نے بات کی ہے، ڈو یو تھنک کہ یہ ٹھیک ہے؟ کیونکہ انہی کورٹ سے ان کو خود بھی ریلیف ملتا رہا ہے. ہم پہلے یہ دیکھیں کہ ہوا کیا ہے. ہوا یہ ہے کہ ایک آدمی کو ایک جرم میں سزا ہو گئی، ٹھیک، وہ کنوکٹ ہے، وہ آج بھی کنوکٹ ہے. کیونکہ ہماری قوم ساری کی ساری وکیلوں کے ساتھ چلتی رہی تو وہ کہتے تھے، وکیل کہتا تھا تم بچ گئے ہو، تو ضمانت کے اوپر وہ سمجھتے تھے کہ ہم بچ گئے، جبکہ اسی طرح مجرم ہوتے تھے عدالتوں کے سامنے. کیونکہ ملک ایسا تھا، یہاں پہ کوئی چیزیں ایسی تو چیک کی نہیں جاتی کہ بھائی فلانا ملزم ہے تو یہاں بھرتی ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا. ہم آج ڈیجیٹلائزڈ ہو رہے ہیں نا، اس سے پہلے تو جو مرضی جرم کر کے پھرتا رہے. ضمانت کو بھی لوگ سمجھتے تھے کہ وہ رہا ہو گیا اور ساتھ لکھتے تھے فلانا باعزت رہا ہو گیا. ٹھیک ہے. چیز یہ ہے کہ سیشن کورٹ نے فیصلہ دیا. انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ ابھی ہائی کورٹ میں فیصلہ نہیں گیا تھا تو سپریم کورٹ نے انٹروین کر دیا. مور انٹرسٹنگ یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے ڈائریکٹ کیا ہائی کورٹ کو کہ کرو، اور مور انٹرسٹنگ یہ ہے کہ ہائی کورٹ نے کہا ٹھیک ہے جی ہم ضمانت لیتے ہیں، اور بھائی صاحب کو انہوں نے ضمانت. شہباز شریف صاحب نے کہا کہ مانیٹرنگ جج بن گئے. میں آؤں گا، میں اس ٹیبل کو کالا کہوں گا، اس کے اندر جو بسکٹس ہوں گے ان کو بسکٹس کہوں گا، پانی کو پانی کہوں گا. تو دس از دا پیٹرن وچ ہیز ہیپن، اور یہ ایویڈنٹ ہے، اس کے اندر کوئی ابہام بھی نہیں ہے. دس از واٹ ہیز ہیپن. نا انہوں نے کیا کیا ہے ہائی کورٹ نے کہ ان کے پاس ایک یہ تھا جو سپریم کورٹ چاہ رہا تھا کہ وہ ریمانڈ بیک کر دیں جج کو اور کیس دوبارہ سنا جائے. انہوں نے یہ نہیں کیا. جرم بحال، ہر چیز بحال. انہوں نے کہا جی یہ جو سزا ہے نا 3 سال، یہ ٹھیک نہیں، ہم اس کو معطل کر رہے ہیں اور جرمانہ بھی نہیں کر رہے. باقی خاموش ہو گئے. وہ اسی طرح جرم قائم، ہر چیز قائم، اور باقی الفاظ جتنے بھی ہیں جسٹس دلاور صاحب نے جو جج دلاور صاحب نے جو لکھے تھے وہ قائم. اب یہ ہو گیا ایک کیس. اب اس کیس میں تو چلیں ضمانت مل گئی کیونکہ سپریم کورٹ نے آرڈر کیا، ساری چیزیں ہوئیں، لیکن ابھی باقی کیس بھی ختم کر دی جائیں ساروں کی خواہشات کے اوپر. یہ آج جو ہوا یہ خواہش پر ہوا ہے آپ کے خیال سے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ باقی کیسز بھی جو چاہتے ہیں لوگ کہ ختم کر دیے جائیں خواہشات پہ، تو کیسز تو ہیں نا.
कानून तो तोड़े गए हैं। लेकिन हमने देखा है माजी में, माजी करीब में पाकिस्तान में कि होते हैं केसेस और फिर क्लियर भी हो जाते हैं। नहीं, हम माजी को छोड़ें, हम आज की बात पाकिस्तान का ही बात है। मैं वही कह रहा हूँ कि पाकिस्तान में ये भी पहली दफा देखा है, ये जो पैटर्न मैंने आपको बताया कि अभी तक हाई कोर्ट में उस सजा को चैलेंज नहीं किया गया और सुप्रीम कोर्ट ने पहले चीज ले गई। माजी के अंदर ये चीज, सुप्रीम कोर्ट की बात, ये माजी के अंदर ये चीज दिखा दें आप। लेकिन ये तो हुआ है कि एक दिन फर्द जुर्म आयद होनी थी और उससे पहले प्राइम मिनिस्टर बन जाएं, ये तो हुआ है। मैं वही कह रहा हूँ कि चीजें होती हैं, लेकिन ये भी नया काम हुआ है, ये इससे भी नया काम हुआ है, ये भी मजेदार काम हुआ, लेकिन चीजें चलेंगी। हम इसके ऊपर फ्रॉम पाकिस्तान पर्सपेक्टिव बड़ा इंटरेस्टिंग हम इसके ऊपर ज्यादा क्रिटिसिज्म के अंदर भी नहीं जाएंगे, क्योंकि हम ये सोच रहे हैं आप पे लग सकती है कि नहीं मेरे पे कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, फकीरों पे क्या चीज लगनी है किसी फकीरों पे लगती है। अल्फाज का चुनाव हम ऐसा रखते हैं क्योंकि मैं ऐसे बैकग्राउंड से हूं कि मैं इन्हीं में से हूं। वालिद साहब हैं, मेरा जो बैकग्राउंड है क्योंकि वो है ही अदलिया का और वकीलों का, तो मुझे इसलिए आइडिया है कि मैं क्या कह रहा हूं। मैं समझी आप अपने मेजर रोकड़ी होने का जिक्र कर रहे हैं, आप अपने वालिद का जिक्र। साहब आप कुछ ऐड करना चाह रही हैं, प्लीज ऐड कीजिए। जी, अभी ये बात हो रही थी जो आपने की थी, फिर बात काट दी गई कि हम माजी का हवाला ना दें। माजी का हवाला क्यों ना दें कि एक बंदे को सजा जिस दिन रेफरेंस आना था उससे पहले आपने वजीर आजम बना दिया, और उस वजीर आजम से पहले उस बंदे ने 50 रुपए के स्टाम्प पेपर पे जमानत दी हुई है। मैं तो पिछले 16 महीने से यही पूछ रही हूँ कि उस जमानत वाले पेपर का क्या हुआ। तो यहाँ पर तो इंसाफ की बात करना ना, कि वो एक उंगली अगर किसी पर उठाएंगे तो 3 अपनी तरफ उठती हैं। इंसाफ होता, इंसाफ की बात मैं कर रही हूँ, कानून वो नहीं, इंसाफ होता नजर आना चाहिए। बाकी ये जो उनकी ट्वीट थी, मैं उस पर बात थी कि लाडले को मिल गया, तो आप तो खुद अपने आप को आंख का तारा डिक्लेयर करके गए में, कोई लाडला है तो क्या प्रॉब्लम है? अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि कहीं और के लाडले हो सकते हैं तो उधर के भी लाडले हो सकते हैं। इंटरेस्टिंग बात है। आंख का तारा डिक्लेयर करके गए हैं कि मैं तो उनकी आंख का तारा हूँ, राज दुलारा हूँ, तो फिर क्या प्रॉब्लम है? आप आंख के तारे हो सकते तो कोई लाडला हो सकता है, मैं राज दुलारी हो सकती हूँ, कुछ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। यू थिंक कि सही पॉइंट है। मैं कहूँगा ये वो सारी वो चीजें जो गैर अहम है, अल्फाज इधर उधर, प्राइम मिनिस्टर जो एक्स प्राइम मिनिस्टर मैं फिर कह रहा हूँ, एक्स प्राइम मिनिस्टर के जो ट्वीट है वो उन नून वाले या वो बात करें, इट इज ए पर्सनल थिंग, मेरे लिए यकीन करें अहम नहीं। ठीक, हम कहते हैं ना माजी के हवाले, माजी के हवालों के अंदर हम चले जाएं तो 9 में माजी में नहीं मिलता। साइफर वाली डिवीजन जो साइफर है बाय इटसेल्फ, क्योंकि फिर कह रहा हूँ हमने ना चीज पढ़नी होती है ना समझनी होती है, और हमने अल्फाज को इधर को उधर मिसालें लगा के कौम को फिर जिस कौम की जो हालत है उस पर लाना होता है। जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है हमने उसको कब पढ़ा? टॉप सीक्रेट डॉक्यूमेंट या सीक्रेट डॉक्यूमेंट का कोड क्या है और कौन सी सीट किस मकाम के ऊपर किस रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ उसको ब्रेक कर दे तो उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेज है, पता किस चीज़ का है। यानी जो एक एथिक्स है, एथिक्स ऑफ रनिंग द गवर्नमेंट, और झूठ या धोखा या इस तरह की चीज हमें बुरा लगता। हमने एक रविश अपना ली है कि हमने लोगों को होश में नहीं आने देना, कौम को तकसीम रखना है, और सर उनको वो तो बिजली के बिल देख के बेहोश है ना लोग, वो कैसे होश तो में? क्योंकि लोग हमारे पढ़े लिखे नहीं, लेकिन क्योंकि पढ़े लिखे नहीं है ना। क्यों आप कैसे लोगों को कह सकते हैं कि कोई पढ़ा लिखा ही नहीं है? नहीं, हमारे लोगों में पढ़े लिखे लोग नहीं, हमारी जो मेरा वास्ता है, मैं अपने इलाके में फिरता हूं, सब जाहिल है। मेरा वास्ता है, नहीं जाहिल लफ्ज और है। आप पढ़े लिखे सुनिएगा, पढ़े लिखे की जिद जाहिल नहीं होता। अच्छा, अगली पढ़े लिखे नहीं है तो नहीं हमारे मुझे बताएं, आप किसी को बिठा लें यहाँ पे आके, उनको कहें ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, टॉप सीक्रेट का कोड बता दे कि इस जुर्म का साइफर का मुझे बताओ कि ये चीज क्या है। सो आप ये कह रहे हैं कि साइफर इज मच सीरियस ऑफेंस व्हिच हैज हैपेंड ऑन दिस एरा। हम उसको डिस्कस प्रॉपर्ली नहीं करते, हम लोगों को उभाम में रखते हैं। राइट, सारा आपकी आवाज आ रही है, आपको शायद लगा कि आपकी आवाज नहीं आ रही। जी जरूर फरमाइए। जी देखिए, वो ये क्या बात हुई पढ़े लिखे लोग, बात शऊर की होती है, ये किसी को भी उठा दे। मेरे ख्याल में आप 342 मेंबर जो असेंबली में बैठे हुए हैं, आप उनको भी ये सीक्रेट उसके ये कोड वगैरह पूछे तो शायद पीछे बैठे हुए को नहीं पता होगा, लेकिन अगर आप इसको आसान भाषा में लोगों को बताएंगे तो लोग आपको दूध और दूध का पानी का पानी करके बता देंगे क्या सही है और क्या सही नहीं है। तो लोगों को बराए मेहरबानी 25 करोड़ आवाम में मैं मेरे आने वाले सब बातें तो आवाम को क्या कहते हैं कि पढ़े लिखे नहीं है ये मत कहिए।
اوکے سو اف یو الاؤ می جو سائفر کا معاملہ ہے اس کے حوالے سے کس قدر سنجیدہ معاملات ہو سکتے ہیں چیئرمین تحریک انصاف کے لیے؟ سیف اللہ ابرو صاحب آن ریکارڈ کہا انہوں نے کہ مجھ سے گم ہو گئی تھی سائفر کی کاپی، اس سے کتنی سخت مشکل میں وہ آ سکتے ہیں؟ جی ایف آئی آر کاٹی گئی ہے تو ابھی عدالت کو فیصلہ کر دے دے، اس پہ ڈسکس پہلے بھی ہوا ہے، بڑے بڑے فورم سے ہوا ہے جی پہلی مرتبہ آپ کے چینل پہ نہیں ہو رہا، آپ کو بھی پتا ہے نا جو بڑی بڑی ہماری کمیٹیز ہیں ان پہ یہ ڈسکس ہوا ہے، تو ابھی کورٹوں میں معاملہ ہے، ایف آئی آر کبھی ہے، اسی میں آج ریمانڈ لیا گیا ہے تو لازمی یہ عدالت میں جو معاملہ آئے گا تو وہاں ساری چیزیں سامنے آ جائیں گی، ایسی کوئی بات ہے نہیں۔ باقی جہاں تک آپ لوگوں نے بات کی نا، آپ نے بیٹھ کے ٹویٹ سابقہ جو انٹیریئر منسٹر تھے اس کے ٹویٹ سے پھر آپ نے اس کا ذکر کیا، دیکھیے یہ انٹینشن ہے نا، ظاہر کرتا ہے نا کہ سابقہ انٹیریئر منسٹر کو کیسے پتہ چلا کیا ہونا ہے، یہاں لوگوں کو یہ تو پتا ہے کہ تقسیم ہے سب تقسیم کا ذکر ہے، جیسے یہ مطلب لوگ اپنے اعزاز رائے کہہ رہے ہیں کہ جو تقسیم کا ذریعہ خان صاحب ہے نا، 3 سال 8 مہینے جو حکومت انہوں نے کی، اس سے پہلے 97 میں جب زرداری کو جیل میں ڈالا گیا اور بے نظیر اس سے ملنے جاتی تھی، جب یہ فائنانس جو ابھی فارن منسٹر تھا یہ بلاول بھٹو اس کا بیٹا انگلی پکڑ کے جاتا تھا باپ سے ملاقات کرنے کے لیے، تب خان صاحب نے اس کو کہا تھا وہ تقسیم نہیں تھی۔ نہ جانے کیا ہے کسی بندے کو ٹی وی پہ ٹائم مل جاتا ہے، نہ جانے ایسے حل باندھ دیتے ہیں کہ جیسے دوسرے لوگوں کو کوئی بات نہیں کرنے آتی۔ جہاں تک آپ نے بات کی شہباز شریف کی کہ وہ کہتا ہے کہ جی لاڈلے کو انصاف ملا، مجھے آپ یہ بتائیں کہ لاڈلا کس کو آپ کہیں گے؟ لاڈلا اس کو کہیں گے جو 50 روپے کے اسٹینڈ پیپر پہ باہر بیٹھ گیا، جس کا ذمہ وار جس کا ضامن یہ شہباز شریف خود تھا، جس پہ فرد جرم عائد ہوتے ہوتے وہ پرائم منسٹر بن گیا، پھر وہ کیس ختم ہو گیا، تو لاڈلا وہ 50 روپے کے اسٹینڈ پیپر پہ باہر بیٹھا ہوا بندہ وہ ہے، یا یہ لاڈلا وہ ہے جو اٹک جیل میں جھوٹے کیس تھے؟ ٹھیک، اگر اجازت تھوڑی ہوتا ہے کہ ایسا ہمایوں دیکھیں نا، ایک منٹ ہمایوں دلاور ڈیسیشن کرے 100 مرتبہ کرے، جو بھی ہے وہ اس کا حق ہے، وہ جج ہے، ٹھیک کہاں ہوتی ہے ڈیلی ہیئرنگ؟ ایسی بات نہیں ہے یہاں بیٹھ کے کسی کو ٹی وی چینل آ جاتا ہے تو وہ بس ایسے کوئی بڑی بات ہو گئی، ایسی بات نہیں ہے۔ ہر کسی کو خان صاحب سے پہلے خان ابھی چلیں 3 سال 8 مہینے کو چھوڑ دیں، 16 مہینے میں تو عوام کو سہولیات تھی نا۔ ابھی جو پنجاب میں کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے، کے پی میں کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے، ابھی تو وہ عوام جو خوشی میں ہے نا، تو عوام فیصلہ کرے گا نا۔ عوام نے دیکھا ہے کے پی کے الیکشن میں کیا عوام نے اشر کیا ہے پی ڈی ایم کی جماعتوں کا، جو پیپلز پارٹی بڑے نعرے مارتی ہے، وہ کل 71 سیٹوں میں 1 سیٹ لے پائی ہے کے پی میں۔ آپ نے دیکھا جو 20 ایم پی ایس کے الیکشن ہوئے جولائی 2022 میں، کیا اشر کیا نون لیگ کا پنجاب کے عوام نے؟ بھائی عوام فیصلہ کرے گا، ایک آدھے بندے سے یہاں آگے میڈیا پہ بیٹھنے سے کچھ نہیں ہوتا، ٹھیک عوام فیصلہ کرے گا کہ کس کے ساتھ ہیں، عوام کی رائے کو کوئی ضرورت نہیں کر سکتا۔ رائٹ، سو جو ایک کوشچن ہے، ایک وائڈ ہمیں نظر آ رہا ہے اس کا کانسٹیٹیوشنل، 2 ہماری انٹرم گورنمنٹس ہیں، یہاں کی انٹرم گورنمنٹ ابھی بڑے آغاز میں لیکن آلریڈی بڑے کرٹیسزم ہے اس کے اوپر، سو یہ جو ایک لانگ ٹرم انٹرم سیٹ اپ تھا وہ آپ کو لگ رہا ہے چلتا ہوا نظر آ رہا ہے اس وقت؟ نہیں، کیوں نہیں چلے گا؟ چلے گا کیوں نہیں چلے گا؟ پہلی چیز تو ہم یہ کہنا کیوں نہیں چلے گا، کیونکہ یہ انکانسٹیٹیوشنل ہے۔ دیکھیں جو ایک چیز جب تک ہمارا یہ جو ہے الیکشن کمیشن اس نے جس وقت کہنا اس وقت الیکشن ہو جائے گا، اور جب تک الیکشن کمیشن الیکشن کراتا ہے تو انٹرم گورنمنٹ کیوں نہیں چلے گا؟ انٹرم گورنمنٹ چھوڑ کے حوالے کر دیا جائے کس کے؟ یعنی چلنا ہے، ایک نیشنل پروسیس ہے، ملک نے اس نیشنل پروسیس کو فالو کرنا ہے، آپ کی کانسٹیٹیوشن کے اندر انٹرم گورنمنٹ ہے، اس نے چلنا ہے۔ سر ایک مدت بھی ہے اس کے لیے، نہیں میں وہی کہہ رہا ہوں نا، نہیں وہ سب ہمیں کلیئر ہے، فریبن ہمیں ایوری تھنگ از کلیئر، ان پارٹیز کو بھی کلیئر ہے، ہر کسی کو کلیئر ہے کہ دے ہیو گیون پاور ٹو الیکشن کمیشن۔ الیکشن کمیشن کی کچھ ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں، الیکشن کمیشن جب تک ریکوائرمنٹس پوری نہیں کرتا الیکشن نہیں کراتا۔ کاش ساروں کے پیٹ میں درد اس وقت ہو جائے کہ جس وقت ان کو لوکل گورنمنٹ سسٹم جو اصل حق ہے عوام کا اس کی دینے کی بھی ان کی زبانوں سے کبھی پھول جھڑ پڑے۔ کاش جو حق ہے نا عوام کا، جو پبلک کا حق ہے، دیٹ از لوکل گورنمنٹ سسٹم، جو کانسٹیٹیوشن آرڈر کرتا ہے، جو پہلی اکائی ہے آپ کی، اس کے بعد آپ کی وہ دونوں جو اگلے الیکشنز ہیں کھڑے ہوتے ہیں اس الیکشن پہ۔ کاش صرف ٹک ٹاک اور زبانی جمع کر سے ہٹ کے واقعی ہم پبلک کے بارے میں سوچیں اینڈ وی ٹاک اباؤٹ لوکل گورنمنٹ سسٹم، دین ویل بی ایبل ٹو برنگ پراپر کانسٹیٹیوشنل اسمبلیز۔ ہم نے ابھی تک اپنے ملک کو اس ڈائریکشن میں جانا آپ یہ کہہ رہے ہیں کیونکہ کانسٹیٹیوشن پہلے تھوڑا مروڑا ہے تو اس کو پھر اور توڑنے کو، میں نے کب کہا یہ؟
It looks like it, क्योंकि local body पे implementation नहीं हो रही तो general election ना मांगो। आप गलत तरफ लेके जा ही नहीं सकती। So क्योंकि local body पे implementation नहीं और नहीं है, मैं जब से सियासत में आया हूँ इसी चीज को पीट रहा हूँ कि लोकल गवर्नमेंट सिस्टम लाओ, अपनी चीजों को। बिल्कुल ठीक बात कर रहे हैं, और ये आइन है, नहीं मैंने कराना इलेक्शन कमीशन बैठे हुए को मैं रोक रहा हूँ, या मैं और आप बाहर खड़ा होकर झंडे लेके एहतजाज कर रहे हैं कि ना हो, या मुल्क की जो हालत हुई है या मुल्क जिस जगह पर पहुंचाया आपका और मेरा कसूर है। राइट, सो हम एक ब्रेक लेते हैं, उसके ऊपर मजीद बात करेंगे। सर, बिजली के बढ़ते हुए बिलों की वजह से अवाम सड़कों पर नजर आ रहे हैं। लेट्स वॉच आफ्टर दिस ब्रेक। शहर शहर एहतजाज में इजाफा हो रहा है। कल शब्बीर ज़ैदी हमारे प्रोग्राम में मौजूद थे, उन्होंने कहा कि एक्चुअली ये अवाम नहीं कर रहे हैं एहतजाज। लेट्स वॉच इट। आम आदमी के लिए ये रियासत अब तकरीबन रहने के काबिल नहीं है। पाकिस्तान में इस वक्त 41,000 मेगावाट की बिजली पैदावारी सलाहियत है और हमने 31,000 से ज्यादा कभी भी पैदा नहीं किया। तो हम 12,000 मेगावाट है, उसके फिक्स चार्जेस वो हम कंज्यूमर को ट्रांसफर करते हैं और वो IPPs को हम देते हैं। तो जो पुराने गुनाह हमने किए हुए हैं, अब उसकी खमियाजा ये कौम भुगत रही है। पाकिस्तान की अवाम कभी महंगाई के लिए सड़क पर नहीं आएगी। ये जो आपको नजर आ रहे हैं सड़कों पे 2-4 बंदे नजर आ रहे हैं, ये सारे दुकानदार हैं। सारा साहबा, आज ऑल पाकिस्तान अंजुमन ताजरान ने 31 अगस्त को हड़ताल का ऐलान किया है। 2 सितंबर को जमात इस्लामी ने एहतजाज की कॉल दी है। सो हमें यही नजर आ रहा है कि आइसोलेटेड एहतजाज होगा, अलग अलग जगह होगा, लेकिन ये कोई कलेक्टिव एहतजाज नहीं है। व्हाट डू यू थिंक? कह रही हम कल से तो इतनी इस बिजली के ऊपर बोल चुकी हूँ कि अब वो कहते हैं कि दिमाग की दही बन चुकी है। ये एहतजाज जो हो रहे हैं सही हो रहे हैं, लेकिन सॉरी, इन जमातों की कॉल का मुझे समझ नहीं आ रही। उससे पहले एक बात की थी रोकड़ी साहब ने, मैं रोकड़ी साहब की बात से 100% मुत्तफिक हूँ। ये उसी से कि ये जो जमातें एहतजाज कर रही हैं, जो लोगों को एहतजाज पर उकसा रही हैं, तो मुझे ये समझ नहीं आई कि वो उनको एहतजाज के खिलाफ एहतजाज के लिए क्यों उकसा रही है। क्योंकि हुकूमत में तो ये लोग थे, और ये जो बिल है ये तो मंथ ऑफ जुलाई के हैं, ये तो अगस्त में आए। और आज तो जंग की भी न्यूज थी कि आगे 2 माह बाद जाके 85 रुपीज का एक यूनिट होगा। तो सॉरी, आपका एग्जैक्ट सवाल क्या था कि ये जो एहतजाज शब्बीर ज़ैदी साहब ने जो कहा है, मैं उनसे भी एग्री करती हूँ कि ये लोग परेशानी में या जो इन हालात में गुर्बत से खुदकुशी भी चल रही है, वो कह रहे हैं कि खुद को वो कर लिया, बच्चों को कर लिया, ये कर लिया, वो कर लिया, मगर ज्यादातर इस वक्त जो एहतजाज है वो कारोबारी हजरात का ही देखने में आ रहा है। जी, आप एग्री करिए उनकी बात से, ये बड़ी इंपॉर्टेंट ऑब्जर्वेशन है। सैफुल्लाह आबरा साहब, ये तो हम जानते हैं कि बिजली सॉरी फनिया जी, जिस वक्त जब हर पिछली गवर्नमेंट में भी एक चीज आती रही है, और जो हम अगर अपनी इस मजहब की तरफ जाएं तो वो ये भी है कि मगरिब के बाद अपने घरों से ना निकलो। तो जिस वक्त मार्केट्स बंद करने का कहा जाता था, खैर ये तो बिल्कुल एंटायरली मैं बिल्कुल ही डिफरेंट उस पर चली गई। बिजली का बिल मैं सॉरी दूसरी तरफ चली गई मैं। तो ये जो उन्होंने कहा कि जो IPPs का कि जो उनकी फिक्स पेमेंट है कि वो हम बिजली हम कंज्यूम करें या ना करें, हम आपसे ले ना लें, लेकिन चूंकि आप बना रहे हैं, चूंकि हमने अपने पेट भरने के लिए दुनिया जहान के ये IPPs और हम लोगों ने ये बिजली बनाने के कारखाने लगा दिए, हमारे खाबे पूरे हो गए, लेकिन हम आपको देंगे और हम ये लोगों की वो कहते हैं ना कि खाल उतार कर आपको देंगे। राइट, सो कि उस बात पे मेरा ज़हन में सॉरी थी, मैं वो 2 बातें साथ मिला गई कि वो सही कह रहे हैं कि वो इन IPPs का वो देने के लिए ये अवाम के ऊपर बोझ डाला गया है, और लेकिन ये कि अब लोगों की बस हो चुकी है, भले वो ताजिर हो, भले वो घर वाले। अब ज़रा जो नौकरी पेशा लोग हैं, आई एम सॉरी, वो कोई छुट्टी भी नहीं कर सकते और बाहर भी नहीं आ सकते। ठीक, तो बस ऐसे ही है। राइट, सो सैफुल्लाह साहब, आपकी सरबराही में सेनेट कायमा कमेटी का इजलास हुआ, इसमें वज़ारत तवानाई ने ब्रीफिंग दी। जो न्यूज़ आई उस हवाले से उसमें कहा गया कि 100 रुपये फी यूनिट तक कीमत जाएगी बिजली की, और ये बात हुई है वहाँ पर। सेनेटर मुश्ताक अहमद ने कहा कि सितंबर में 90 रुपये फी यूनिट बिजली की कीमत जा सकती है। क्या हम यही एक्सपेक्ट करें? लेकिन ये लाजमी जो कल वो आए, हम उन्होंने ब्रीफिंग दी है ना, लेकिन इसका बुनियाद है क्या? ये जो टैरिफ है कहाँ से जो है वो डिटरमाइन होता है।
آپ کے جو ایگریمنٹ ہے وہ ڈالرز میں ہیں. وہ 1994 سے جب شبری آئی ٹی بھی آئے ہیں تو آپ کے ایگریمنٹ جو ہے ڈالرز میں ہیں. اور اس کی دوسری کنڈیشن یہ ہے کہ جو کیپیسٹی پیمنٹ ہے جس کو یہ کہہ رہے ہیں نا صبر جدید صاحب کے فکس پیمنٹ, یہ کیپیسٹی پیمنٹ ہے. اس کو کیپیسٹی پیمنٹ کہتے ہیں کہ جتنی کیپیسٹی کسی پلانٹ کی ہے, مطلب 500 میگا واٹ ہے, وہ آپ بجلی پیدا کر رہا ہے, وہ 200 میگا واٹ ہے, 300 میگا واٹ جو ہے وہ کیپیسٹی پیمنٹ کے مد میں لے گا. یہ آپ کے ان کے ساتھ ایگریمنٹ ہے. ابھی ڈالر اس وقت جب یہ مطلب 94 میں معاہدے کیے گئے ڈالر کا ریٹ کم تھا. ابھی ڈالر کے ریٹ جیسے آپ کے بڑھیں گے ویسے بجلی کی قیمتیں بڑھیں گی. اس سے پھر یہ ٹیکسز بھی امپوز ہوتی ہیں جو انہوں نے 7-8 ٹیکسز لگائے ہیں. تو یہ تو 100 کیا ہے, ڈالر اگر زیادہ جائے گا تو یہ آپ سے 100 سے بھی تجاوز کر جائے گا ریٹ اس کا. تو یہ کوئی اتنی نئی بات نہیں ہے. جب ان سے کل پوچھا گیا کمیٹی میں کہ بھئی آپ بتائیں کہ جو آپ ٹیرف بڑھاتے ہیں اس پہ امپیکٹ کا ریشو کیا ہے, تو انہوں نے خود ایڈمٹ کیا پاور ڈویژن میں. انہوں نے کہا کہ جی 70% جو ہے وہ ایکسچینج ریٹ آف ڈالر اس کا امپیکٹ ہوتا ہے. 10% جو ہے اسٹیٹ بینک نے کائبور بڑھائے ہیں, کیونکہ ہم جب پیمنٹ کرتے ہیں آئی ٹی پی کی جو کیپیسٹی پیمنٹ کی یا سرکولر ڈیٹ کی, تو جب ہم ان کو پیمنٹ کرتے ہیں کسی بینک سے ہم لون لیتے ہیں تو لون وہ لازمی ہے جو کائبور کے ساتھ ان کو ریٹرن کرنا پڑتا ہے انٹرسٹ کے ساتھ. تو وہ کائبور جب بڑھ گیا ہے, پہلے 9% یا 8% تھا پاکستان میں, ابھی وہ 22% تک پہنچا ہے, تو اس کا امپیکٹ 10% آتا ہے. باقی 20% جو امپیکٹ ہے وہ آتا ہے جو آپ کی ٹیکسز ہیں, اس کے علاوہ جو لائن لاسز ہیں یا تھیفٹ آف الیکٹریسٹی ہے. لیکن پاور ڈویژن کا جو بجلی کی چوری ہے اس کی طرف کوئی ان کا کوئی دھیان ہی نہیں تھا. وہ شاید یہ سمجھ بیٹھے ہیں آج تک جب سے یہ ادارے بنے ہیں اپنے بجلی کے, یا یہ جو ڈیسکوز بنی ہیں, تو وہ یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ وہ اتنی آنیسٹلی کام کر رہے ہیں کہ وہاں کوئی چوری نہیں ہوتی. تو وہ ایک فیکٹر بھی اسی کیلکولیشن میں بہت اس کو کم مانتے ہیں, اس کو کور دیتے ہیں کیونکہ لاسز آئیں گے. لیکن ایکچولی جو ساری 10 ڈسکوز کمپنیز ہیں انکلوڈنگ کراچی کی کمپنی, یہ 11 ڈسکو ہے جو کے الیکٹرک ہے, یہ لوگ ریکوری نہیں کرتے. یہ جب بجلی پرچیز کرتے ہیں تو اتنے پیسے ریٹرن نہیں کرتے گورنمنٹ آف پاکستان کو, جس کی مد میں یہ لاسز ہو جاتی ہیں. اس کے علاوہ جو تھیفٹ آف الیکٹریسٹی وہ اتنی ہے ڈسکوز میں, سب ڈسکوز میں. لاسز کی بھی بات کریں گے تو یہ جو آپ کے بڑی بڑی ڈسکوز ہیں جیسے آپ کی لیسکو ہو گئی, فیسکو ہو گئی, تو ان کے لاسز کے مطلب ان کے بہت زیادہ نقصانات ہیں. لیکن چوری کے جو ریشو ہے وہ آپ کا سندھ میں سیپکو, ہیسکو, بلوچستان میں کیسکو, آپ کے پی میں آ جائیں پیسکو, یہ ایسی ٹیسکو جیسے ٹرائبل ایریا ہے, یہ 5 ڈیسکو تو ایسی ہے جیسے تباہی ہے. وہاں تو لوگوں کو یہ دھیان ہی نہیں آتا کہ مطلب وہ کوئی جتنی بجلی کنزیوم کرتے ہیں اور وہ جو وہاں کا عملہ ہے ان کنسرن ڈیسکوز کا ان کے ساتھ ملا ہوا ہے, وہ اپنی پراپرٹیز بناتے ہیں. اس وقت پاکستان کا عوام مصیبت میں ہے, جن لوگوں کو کوئی ایکسیس نہیں ہے. رائٹ. سو روکی صاحب نظر بھی آتا ہے, ہم بار بار آئی ایم ایف کو تو برا بھلا کہتے ہیں, لیکن جب ہمارا اسٹرکچرل چینج ہی نہیں ہے, ہمارے اپنے معاملات ہی ٹھیک نہیں ہیں. مثلا جن افراد کے پاور پلانٹس ہیں یا جن کے شیئرز ہیں وہ حکومتوں کا حصہ ہوتے ہیں. آپ جب تھے حکومت میں تب بھی اب بھی مسلسل ہم ایک کانفلکٹ آف انٹرسٹ دیکھتے ہیں, تو کہاں سے تبدیلی آئی؟ وہ جو انہوں نے کہا نا کہ ہماری وجہ سے, حکومتوں کی وجہ سے کہ گناہ ہیں جو قوم بھگت رہی ہے, شبر زیدی صاحب نے درست, شبر زیدی صاحب بھی شامل تھے, انہی کے ہم بھگت رہے ہیں سارے, اس میں کوئی شک نہیں. وہ ویسے ٹیکس کی اس سے پاور کے ساتھ نہیں تھے. فیکٹ ہے کہ لیسکو اور فیسکو کے علاوہ آپ کی جتنی پاور کمپنیز ہیں جتنی بھی ہیں وہ ساری خسارے کے اندر ہے. کے پی آپ کا پورا بجلی چوری ہوتی ہے, اعلان ہوتا ہے, کوئی بل نہیں دیتا. ہمارے علاقے جہاں کہ ہم ہیں ٹرائبل ایریا, جتنا سائٹ پہ ٹیوب ویل سے لے کے ہر بندہ چوری کرتا ہے بجلی, کوئی بل نہیں دیتا, بندوق پکڑ کے بیٹھے ہوتے ہیں, نزدیک آ کے کو دیکھ جائے. یہ ہے ہماری کنڈیشن بلز کی. دکاندار جو ہے ہمارا وہ 12 بجے تک سویا رہتا, یعنی لائٹ آرز ہیں. پوری دنیا ترقی کرتی ہے لائٹ آرز کے اوپر, جو اللہ نے لائٹ آرز دیے دنیا ترقی کر کے, یہ انوکھی ہے ہمارے اندر ایک روش ہے. 12 بجے دکان کھولے گا, رات کو 12 بجے تک اس نے کھولنے, اگر آپ اس کو لائن کیوں نہیں چینج کر سکتے؟ نہیں, لائن پہ لانے کی کوشش جب آپ کریں گے, لائن پہ لانے کی کوشش کریں گے, وہ بعد جا کے بل پھاڑنا شروع کر دے گا, جلانا شروع کر دے گا. آرگنائزیشنز ہیں ایسی, ان کے پورے سسٹم. سارا صاحب کہ نہیں کراچی میں 2 بجے یہ کریکٹ کر دیا. کراچی تو خیر, کراچی میں 2 دن وہاں رہ کے آ رہا ہوں. کراچی تو پھر کراچی ہے نا, وہ تو 3 بجے تک بھی چلتا ہے. لاہور بھی آ گیا, ایوری باڈی ایوری ویئر جناؤ یو گو. آگے آپ آ جائیں, جماعت اسلامی کہہ رہی ہے میں احتجاج کروں گا جی, کہاں کروں گا, یعنی جہاں پہ ایشو کھڑا کرنا ہو اور لوگوں کے جذبات کے ساتھ منفی کھیلنا ہو تو حضرت پہنچ جائیں گے. میں کروں گا احتجاج کے پی کے اندر. آپ گورنمنٹ کا حصہ رہے, آپ منسٹرز رہے, کیوں نہیں بولتے ہو کہ کے پی میں سب سے زیادہ بجلی چوری ہوتی ہے؟
क्यों नहीं बोलते हो कि यहाँ पे बिल दिया ही नहीं जाता? क्यों नहीं बोलते हो कि पिछली गवर्नमेंट्स में हम जब सारे थे तो हमने सोलर को नहीं आने दिया, सोलर सिस्टम को हमने डेवलप नहीं होने दिया? क्यों नहीं बोलते हो कि हम एक लॉलेस सोसाइटी बन गए हैं जिसके अंदर कानून का एहतराम करना या हुकूमत की कैपेसिटी नहीं है कि वो बैठ के कानून का एहतराम करे, ताजिर इकट्ठे हो के हुकूमत पूरी को उड़ा के रख देने की कुव्वत रखते हैं आपके मुल्क के अंदर? ये है प्रैक्टिकल। अच्छा, मैं एक टंडो इसकी तरफ आप जाएं, लाकड़ा की तरफ, तो एक बहुत बड़ा पावर प्रोजेक्ट है, छोटी सी आपको एक 30 सेकंड में बताऊंगा। पावर प्रोजेक्ट था, मैं गया, मैंने कहा ये क्या है? उन्होंने कहा जी ये बंद है। मैंने कहा बंद क्यों है? उन्होंने कहा ये जिस दिन से बना है बंद है। मैंने कहा हुआ क्या? उन्होंने कहा जी ये जितने अरब रुपए का लगा, जब लगा ये लेके आए हम अमेरिका से, लब लेके आके यहाँ पे लग गया, सारा कुछ हुआ, तो तब पता चला कि जो कोयला इसके अंदर डलते वो आपके पास है ही नहीं। ये 20 साल पहले, ये 90s के बाद का एक पावर प्लांट है, पिटारो के बिल्कुल सामने लगा हुआ है, बंद पड़ा हुआ है, उसका कोयला आपके पास नहीं है, लेकिन अरबों रुपए उसके ऊपर लग गए। कमीशंस मिल गए होंगे। 90s के बाद की हमारी जो हरकत है, कितना बेहतरीन महकमा था हमारा वापडा, कितना बेहतरीन महकमा था हमारा इरिगेशन, हमने हर महकमा तबाह किया है। और अच्छा, जो 2 दिन हुए जिस गवर्नमेंट को आए हुए, बैठे हुए इनको 2 दिन, मैं परसों कह रहा था एक दोस्त को, मैंने कहा शुक्र करो जून जुलाई में नहीं आए हो। राइट, सायर साहब आप जरूर इसमें ऐड कीजिएगा। और इन तमाम हालात में लगता है कि हम कोई इसमें से सोल्यूशन निकाल सकेंगे या बस एहतजाज करके ऐसे ही चलता रहेगा? नहीं, रोकरी साहब सही कह रहे हैं, वो क्या सोल्यूशन निकालेंगे? वो कह रहे हैं कि वो तो निगरानी के लिए आए हैं, ये सब कुछ तो ये करके गए हैं, उनका तो इसमें कोई नहीं। IMF के साथ मुआहदे हो गए और अब ये सारी जमातें, ओके मैं भी ज़ाहिर पार्लियामेंट का हिस्सा थी, बट फिर यह एक बिल आया था पीछे PTI की गवर्नमेंट में, मैंने उसको अपोज किया था, तो इसलिए मेरे हाथ साफ है। मैंने उन्हें कहा था, मैंने कहा मैं नहीं इस गुनाह में शरीक होंगी, मतलब मैंने अपनी कमेटी में कहा था। और बाकी ये कि जो 2 फेस्को की बात की है, डिस्कोस की बात की है, फेस्को जबरदस्त कि वहां पर तो कोई बिल ना दे तो मोहल्ले वाले उसको पकड़ के ले जाते हैं कि इसने बिल नहीं दिया। और बाकी जो डिस्कोस है उसमें जो सियासी मुदाखलत है, जो 5 साल, मेरे अल्फाज में गौर कीजिएगा, 5 साल कि मैं उधर भी थी फिर इधर भी अपोजिशन में भी थी, 5 साल जो सियासी मुदाखलत होती है कि जो वहां पर जो चेयरमैन होते हैं उनको काम करने कोई नहीं देता, ये हमारे सियासी लोग ही नहीं काम करने देते, ट्रांसफर पोस्टिंग इधर ये वो, जो हकीकत है वो माननी चाहिए। फिर नदीम बाबर साहब आए, नदीम बाबर साहब सब रोना पीटना मचा के कह रहे ये बंदा तो खुद माफिया है। अब अशराफिया मैं नहीं कहूंगी, मैं थक चुकी झूठ बोल बोल के, ये तो खुद माफिया है जिनका खुद अपना वो क्या कहते हैं जी, सारा कुछ हो, अपना इंटरेस्ट हो, क्या कहते हैं मुफादात का टकराव, वो कैसे आ सकते बंदे। फिर तापिश कौर लेकर आए जो कि इलेक्ट्रिक के भी वो वहां पर थे, फिर वो तो ज्यादा वो नहीं हो सके। तो ये सारी चीजें मुझे समझ नहीं आती, हुकूमत में हमें याद नहीं आती, लेकिन अपोजिशन की चेयर्स में ऐसा कुछ है, इस लफ्ज में ऐसा कुछ है कि हमें सब कुछ नजर आ जाता है। सबके पास बहुत टाइम था, कोई एक चीज दुरुस्त कर जाते, तालीम, सेहत या ये लोगों के जो डायरेक्ट इफेक्ट होते हैं, तो कोशिशें आप करते हैं तो वो नजर आती हैं, सिर्फ जुबानी कलामी जमा खर्च से नहीं। पेट्रोल अगर बढ़ती हो तो उससे पहले 4 दिन आपको पता हो और आपके पेट्रोल पंप पे पेट्रोल ही ना मिले और आप अपनों को फायदा दे दें, और बिजली का भी ये सब ऐसी है। ये एक हमने डिबेट तो जरूर की है, लेकिन सोल्यूशन किस तरीके से बेहतरी की तरफ हम जाते हुए नजर आएंगे, ये जरूर बात करेंगे किसी आइंदा वाले दिन में। वक्फा लेंगे, उसके बाद वी विल टॉक वंस अगेन अबाउट दैट पेनफुल इंसिडेंट, मोटरवे रेप इंसिडेंट, जो कि दोबारा इस वक्त खबरों में है, राइट आफ्टर ब्रेक। एंड वेलकम बैक। पाकिस्तानी माशरे में दहाइयों से मुजरिमों की मजम्मत के बजाय मुतासरीन की हौसला शिकनी की रविश राइज है। हालिया बरसों में सोशल मीडिया की वजह से ऐसे वाक़यात में कुछ कमी ज़रूर आई है, कुछ प्रेशर ज़रूर बिल्ड हुआ है, लेकिन ये सिलसिला मुकम्मल तौर पर थम नहीं सका। दुनिया भर में जो एक औरतों के साथ ज़्यादती के केसेस या रेप जिनको कहते हैं, इस तरह के हसास नौयत के जराइम में मुतासरीन की शनाख्त खुफिया रखने और उनके साथ पेश आने वाले हादसे को सनसनीखेज़ी की जीनत बनाने से गुरेज किया जाता है। जो साइकोलॉजिकल फैक्टर है उसके बारे में सोचा जाता है। जो सिविलाइज्ड ममालिक हैं उनके मीडिया को भी ऐसे वाक़यात की रिपोर्टिंग के लिए खुसूसी हिदायत दी जाती है, उनको पाबंद किया जाता है। एथिकल कोई नहीं होता, लेकिन आपको कन्फाइंस बनानी पड़ती हैं जिसके अंदर वो वर्क करें।
پاکستان میں اس طرح کی مثبت روایت کم ہی نظر آتی ہے. میڈیا میں بھی منفی واقعات کو خوب سپائس اپ کیا جاتا ہے, چٹخارے دیے جاتے ہیں تاکہ ریٹنگ حاصل کی جا سکے. 2020 میں موٹر وے پر ریپ کیس کا سانحہ ہوا. سانحہ موٹر وے میں متاثر ہونے والی خاتون کئی سال سے مسلسل, ظاہر ہے وہ ٹرامیٹائز تھی, اور پھر انہوں نے ایک پوری ایفرٹ کی ہے, بہادر خاتون ہے وہ, کہ کسی طریقے سے آئی نیڈ ٹو پٹ اٹ بیک اینڈ آئی ہیو ٹو موو آن ود مائی لائف, کیونکہ ان کے بچے ہیں, ان کی فیملی ہے, ان کو پورا رائٹ ہے کہ وہ اپنی زندگی نارمل طریقے سے گزارے. لیکن پھر یہ ہوا کہ ایک ڈیجی ٹی وی چینل نے اس حوالے سے حادثہ نامی ڈرامہ بنایا جو کہ ریمارکیبل سملیرٹیز تھی اس میں اور ان خاتون کی جو معاملات ہیں, اور انہوں نے پھر یہ کہا کہ میرے زخموں پر نمک چھڑکا ہے انہوں نے. ان خاتون سے پہلے بھی میری بات ہوتی رہی ہے, زی میں ان کا نام دے رہی ہوں. پھر جب انہوں نے مجھے فون کیا تو کچھ سوالات انہوں نے آگے رکھے ہیں جو ہم آپ کے آگے بھی رکھ دیتے ہیں. سوال یہ ہے کہ کیا کوئی میری زندگی پر ڈرامہ بنا سکتا ہے, یہ دس از اے کویسچن. پھر انہوں نے کہا کہ انہوں نے میری زندگی فالو کی ہے, کیا یہ ظلم نہیں ہے؟ انہوں نے میری زندگی میں ہونے والی چیزوں کا سراغ کیسے لگایا جبکہ میں ہر چیز کو پرائیویٹ رکھنے کے بارے میں اتنی واضح تھی؟ میرے سسرال والے دیکھ رہے ہوں گے, میری بھابھی, میری امی, میرے پڑوسی, کسی نے مجھ سے پوچھنے کی بھی زحمت نہیں کی, میں ابھی مری نہیں تھی. جب آپ جانتے ہیں کہ حقیقی زندگی میں کسی کے ساتھ ایسا ہی ہوا ہے تو آپ اتنی ظالمانہ اور خوفناک چیز پر کیسے کام کر سکتے ہیں؟ اچھا ہوتا کہ میں پہلے ہی مر جاتی تاکہ مجھے یہ سب دیکھنا نہیں پڑتا. ویری ٹرومیٹک, بہت افسوسناک. ہم نے یہ دیکھا کہ جو ڈرامہ حادثہ ہے اس میں تسکین کا کردار ادا کرنے والی حدیقہ کیانی نے بھی اپنا موقف دیا. انہوں نے سوشل میڈیا پر یہ کہا جب مجھے اس ڈرامے کے لیے تسکین کا کردار ادا کرنے کی پیشکش ہوئی تو ان کا پہلا سوال, یعنی حدیقہ کیانی کا پہلا سوال یہی تھا کہ کہیں یہ موٹر وے ریپ وکٹم کے بارے میں تو نہیں ہے, مگر ان کو بتایا گیا کہ ایسا نہیں ہے. میں نے یہ واضح کیا تھا کہ اگر ایسا ہی ہے تو وہ ایسے کسی کیس کا حصہ نہیں بنے گی. پروڈکشن ٹیم نے کہا کہ ایسا نہیں ہے. پھر کافی بات چیت اور اسکرپٹ پڑھنے کے بعد مجھے سمجھ میں آئی کہ حادثہ کی کہانی کا موٹر وے ریپ کیس سے تعلق نہیں ہے اور یہ اس پر مبنی نہیں ہے. میں ایسی بہت سی کہانیوں کو بے نقاب کر چکی ہوں, لیکن میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ حادثے کی کہانی کسی ایک فرد کی نہیں ہے. یہی بات ڈرامہ کی رائٹر نے کی ہے, لیکن جو دیکھنے والے ہیں ان کی طرف سے بار بار اسی بات کا ذکر کیا جاتا ہے کہ یہ ریمارکیبلی سملر ہے. بی بی سی اردو نے بھی اس حوالے سے ذکر کیا ہے اپنی کہانی میں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈرامہ سے یہ حادثہ کے بارے میں بیشتر ناظرین کا خیال یہی ہے کہ یہ کہانی موٹر وے ریپ واقعے پر بنائی گئی ہے. ڈرامے کے مرکزی کردار تسکین 3 بچوں کی ماں, ایک بااختیار, باشعور اور مضبوط عورت ہیں جو کہ اپنے گھر میں کام کرنے والی عورت کی بیٹی کے ساتھ ہونے والے گھریلو تشدد کے خلاف بھی آواز اٹھاتی ہیں. ایک روز وہ ایک بڑی اور سنسان سڑک پر اپنے جوان بیٹے کے سامنے ایک حادثے کا شکار ہو جاتی ہیں. اس کے بعد ہسپتال میں وہ شدید تکلیف اور کرب سے گزرتی ہیں اور نیند کے لیے ڈاکٹرز انہیں دوائیاں تجویز کرتے ہیں, لیکن وہ سو نہیں پاتی. خاندان متاثرہ عورت کی شناخت اور واقعے کی تفصیلات خفیہ رکھتا ہے, لیکن پھر بھی یہ واقعہ میڈیا میں زیر بحث رہتا ہے. دکھائی جانے والی یہ وہ تمام باتیں ہیں جو موٹر وے ریپ واقعے سے مماثلت رکھتی ہیں, جو ناظرین بھی نوٹ کیے بنا نہیں رہ پائے. دس از دا بی بی سی. میرے ساتھ خدیجہ صدیق موجود ہیں. تھینک یو سو مچ خدیجہ فار بینگ آن دا پروگرام. آپ کی ٹویٹ بھی میں نے دیکھی, اور جب ہم اس پہ ریسرچ کر رہے تھے تو ہمیں یہ پتہ چلا کہ اور بھی ایسے ڈرامے ہیں جن میں ریئل لائف کو ٹچ کیا گیا ہے. سو اس کا کوئی پیرایا ہے, اس کے بارے میں کوئی قوانین ہے, اس کا کوئی طریقہ کار ہے, ذرا ہمیں بتائیے گا. بالکل, اس میں آپ کو میں بتاتی چلوں کہ جو ہمارے ملک میں جس طرح کے واقعات ہوتے ہیں, آپ کو یاد ہوگا زینب کے واقعے کے اوپر بھی ایک ڈرامہ بنا تھا, قندیل بلوچ کے واقعے کے اوپر ایک ڈرامہ بنا تھا. اس کے بعد میرے اپنے انسیڈنٹ کے اوپر جو ہے مجھے لوگوں کے ذریعے سے پتہ چلا, مجھے لوگوں کی فون کالز آئیں کہ آپ کو پتہ ہے آپ کے اوپر ایک کہانی بن گئی ہے, اور وہ ڈرامے کی صورت میں ہر ہفتے چینل پہ چلتا ہے وہ پروگرام. تو مجھے بڑا اس وقت جو ہے نا, میں آپ کو لیگل اس پہ پہلو پہ آنے سے پہلے میں اپنی کیفیت بتاؤں کہ جو مجھے لوگ کال کر کے ٹویٹ میں ٹیگ کر کے یہ بتاتے تھے کہ آپ کے اوپر بنا ہوا ڈرامہ ہم ہر ہفتے دیکھتے ہیں اور ہمیں بڑا جو ہے وہ بڑی انسپریشن ملتی ہے, تو مجھے یہ دکھ ہوتا تھا کہ کیا چینل والوں نے اتنی بھی توفیق نہیں کی کہ جس کے اوپر وہ گزری تھی, جس کے ساتھ وہ واقعہ پیش آیا تھا, اس نے 1% تھوڑی سی ہیومینٹی, تھوڑے سے ایتھکس شو کر کے وہ
कंसेंट ले लेते उसकी कि हम आपके ऊपर ये ड्रामा बनाना जा रहे हैं, कि आपको कोई इससे मसला है या आप हमें एग्जैक्ट स्टोरी बताना चाहें कि हम उसके अकॉर्डिंगली। लेकिन चीज़ों को ड्रामेटाइज करना, चीज़ों को सेंसेशनलाइज करना सिर्फ अपनी रेटिंग्स के लिए और सिर्फ कैश करना लोगों की ट्रेजेडीज को और लोगों के साथ जो जुल्म और ज्यादती होती है, मुझे लगता है ये हमारे मुल्क में बड़े अरसे से होता आ रहा है और इट्स अबाउट टाइम कि हम इन चीज़ों को फॉलो करें। ये एक अनफॉर्चुनेट फिनोमेना है कि जिस वक्त हम सड़क पे किसी को जख्मी या लाश देखें, हम समझते हैं ये लावारिस है। क्या ये जहन में है कि ये क्योंकि ट्रॉमा से गुजर गए हैं तो अब इनका कोई हक ही नहीं है कि वो बात कर सकें या वो बोल सकें, या इनकी कोई राय की हकीकत ही नहीं है या इनकी कोई अहमियत ही नहीं है? ये कौन सी मेंटालिटी है कि एक तरफ आप कह रहे हैं कि आप सोशल जस्टिस के लिए बात कर रहे हैं और फिर आप इग्नोर कर दें? आप तो खुद अपनी वाक़या बता रही हैं, आई एम रियली सॉरी फॉर दैट। डोंट यू हैव अ राइट कि आप कहें कि देखिए मेरा राइट टू प्रिवेसी है, मेरे साथ ट्रॉमा गुजरा है लेकिन मैं अपनी या अपनी जैसी कोई बात नहीं देखना चाहती? इज़न्ट दिस योर राइट? एग्जैक्टली, हमारा राइट टू प्रिवेसी मेरा तो सवेरली वायलेट हुआ था जब मुझे पता चला था कि मेरे ऊपर एक ड्रामा बना गया और मुझे ही मालूम नहीं है, मुझे ही नॉलेज नहीं है इसके बारे में। तो आपकी जो आप इतने वायलेटेड फील करते हो, आप इतने जो डिग्निटी आपकी इस तरह शैटर होती है, मुझे उस वक्त लगा जैसे उन्होंने दोबारा से मेरी सारा जो ट्रॉमा है उसको रीइग्नाइट कर दिया है। और आपको पता है मैंने उस ड्रामे की, इवन डिस्पाइट द फैक्ट कि मुझे लोग कहते थे कि तुमने देखी आज के एपिसोड में ये हुआ, मैं कहती थी मुझे ना बताएं, मैंने नहीं देखना, मैंने उस ड्रामे की एक एपिसोड नहीं देखी। मुझे लोग कहते थे कि तुम लीगल एक्शन क्यों नहीं ले रही इनके खिलाफ, अगर इन लोगों ने तुमसे इजाजत नहीं ली। तो मैं कहती थी लीगल एक्शन लेने के लिए मुझे वो ड्रामा देखना पड़ेगा, मुझे एक एक चीज उसको दोबारा से दोहरानी पड़ेगी अपने जहन में, उस ट्रॉमा से दोबारा गुजरना पड़ेगा, तो वो मैं उस चीज को नहीं फेस कर सकती। एक इतनी लंबी लीगल बैटल लड़ो और फिर उसके बाद आप एक और लीगल बैटल में एंटर हो जाओ, तो मुझे नहीं लगता मैंने उसको उस वक्त इतना वो समझा कि मैं उसको फिर से फाइट करूं। तो ये वो जहनियत है। आपको याद होगा 2020 में जब मोटरवे का ये इंसिडेंट हुआ था जी के साथ, और ये बहुत अच्छा इसमें किरदार हमारी मीडिया ने भी अदा किया कि उसकी जो प्राइवेसी है, उसकी जो आइडेंटिटी है, विक्टिम आइडेंटिटी, इसमें मैं सर्वाइवर का नाम लूंगी, सर्वाइवर आइडेंटिटी को बड़े अच्छे तरीके से महफूज रखा गया। और इसी तरह ही हमारा कानून भी यही कहता है कि आपने आइडेंटिटी को रिवील नहीं करना। और मुझे नहीं लगता कि अगर वो खुद नहीं चाहती थी तो किसी को भी ये करने का हक था, या किसी को भी उसके ऊपर कहानी बनाने का, उसको ड्रामेटाइज करने का हक था। एटलीस्ट जिस मुद्दे के ऊपर आप बात कर रहे हैं, सोशल अवेयरनेस के नाम पे, आप उस शख्स से अप्रोच करके उसको डायरेक्टली इन कॉन्फिडेंस तो लें कि हम क्या पिक्चर शो करना चाह रहे हैं, हम किस तरह उसको ड्रामेटाइज करेंगे विदाउट सेंसेशनलाइजिंग इट। तो ये मेरी समझ से बाहर है। और मेरे पास वाकई है, जब आपकी मैंने कल ट्वीट देखी, मेरे पास अल्फाज ही नहीं थे। मैं कह रही थी कि ये मैंने एक्शन अगर उस वक्त शायद ले लिया होता तो शायद ये आज इस जी के साथ ये ना करते। लेकिन यही बात है कि हम जो है अपने कई दफा ढीले पड़ जाते हैं और हम माफी तलाफी हमें ढीला नहीं पड़ना चाहिए, आप ये कह रही हैं। ये मैसेज देंगे अगर मुझे इजाज़त दें। जी से फिर हमारी गुफ्तगू हुई तो उन्होंने जो बात की है वो मैं सामने रखना चाहती हूँ। उन्होंने ये कहा है कि अगर ये क्योंकि कहा गया ड्रामा मेकर्स की तरफ से कि उनकी कहानी नहीं है, उन्होंने कहा अगर ये मेरी कहानी नहीं है तो किसी भी मुतासरा शख्स की कहानी चलाना इखलाकी लिहाज से गलत है। पहले किसी खातून का बच्चों के सामने रेप दिखाया जाए, फिर दुनिया के सामने। क्या ये किसी भी खित्ते या मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाली खातून के साथ इंसाफ के मुतरादिफ है? क्या किसी भी खातून के दुख दर्द पर मबनी ड्रामा बनाना दुरुस्त है? मैं अपनी ज़िंदगी में कितनी बहादुरी से मुश्किलात का सामना कर रही हूँ, ये किसी में ड्रामे में दिखाना मुमकिन ही नहीं है। अगर मैं अपने बच्चों को डांटती हूँ तो जब रात को वो सो रहे होते हैं तो मुझे इसका अफसोस हो रहा होता है। मैं समझती हूँ कि मेरे बच्चों ने इस रात मुजरिमों से थप्पड़ खाए थे और मैं सिर्फ उनकी ज़िंदगी की दुआ मांगती रही थी। मुझे इस दर्द के साथ हमेशा रहना है और अपनी आखिरी सांस अपने और बच्चों के लिए हालात का मुकाबला करना है। अफसोस की बात यह है कि मैंने अपना केस तन्हा लड़ा। जो लोग इस मुसीबत में मेरे साथ खड़े रहे, मैं हमेशा उनके लिए दुआ करती रहूँगी। मैं अभी तक ये हकीकत कबूल नहीं कर पाई कि ये ड्रामा सिर्फ पैसे बनाने के लिए बनाया गया था। आप इस तरह का ड्रामा और रेप के मनाज़िर दिखाकर कैसे सुकून की नींद सो सकते हैं? क्या आपको ये भी इल्म है कि मैं लोगों के साथ ये झूठ बोलती रही हूँ कि मेरा रेप नहीं हुआ था? मुझे ये भी इल्म था कि लोग मेरे झूठ से वाकिफ़ हैं, लेकिन मैं फिर भी माशरे में ज़िंदा रहने के लिए
ऐसा करती रही. It's heartbreaking. Khadija, your comments on that? Actually shattering, because मुझे लगता है कि उन लोगों का जो ड्रामा था वो तो बन गया, लेकिन इंसानियत मर गई और इस खातून के ऊपर जो बीती थी उसकी आप बीती उन्होंने एक ड्रामेटाइजेशन के ज़रिए से एक्सपोज कर दी, और उसने जिस तरह से अपनी प्राइवेसी मेंटेन रखी थी इन पिछले 3 साल में वो सब वायलेट हो गई है. So लीगली क्या ऑप्शंस हैं आपसी के पास? बिल्कुल, वो हमारा जो पेमरा का कानून है उसके तहत वो जा सकती हैं. वो हमारे कॉपीराइट्स इसमें होता ये है कि आपने अगर किसी की भी स्टोरी को कवर करना है तो आपने उनसे इजाज़त लेनी होती है. आप एक प्रॉपर लीगल तरीके से आप कॉन्ट्रैक्ट साइन करते हो कि मैं इनको कॉपीराइट्स दे रही हूँ कि ये मेरी स्टोरी को ड्रामेटाइज कर सकते हैं, और ये हर चीज़ जो ये शो करेंगे, जिसके ऊपर ये पिक्चराइजेशन करेंगे उसके लिए मैं कंसेंट दूंगी. तो वो कंसेंट को जब सिग्नेचर कर देती हैं उसके बाद भी विक्टिम को उसको एक दफ़ा पूरा उसके सामने उसके थ्रू वो कराया जाता है कि उसको अगर किसी चीज़ से भी 1% भी इशू है तो वो उस पर ऑब्जेक्शन रेज करेगी, वो सीन रिमूव हो जाएगा. यहाँ पर तो आप जिस तरह बता रही हैं कि उन्होंने रेप के सीन को विजुअलाइज करके और उसको किस तरह पिक्चराइज किया है, मेरी खदीजा उसका क्लिप उसके बाद वेबसाइट पे लगाया गया और नीचे लिखा गया है बेस्ट मोमेंट. सो आई थिंक हम यहीं पे वी कैन रेस्ट आवर केस के इस पे आप क्या राय है आवाम की का, क्या जस्टिफाइड है? सवाल उठाया जाना चाहिए ना सिर्फ डायरेक्टर से, जो एक्टर्स उसमें एक्ट कर रहे थे, क्या उन्होंने एक दफा भी नहीं पूछा, एथिकली अपनी ड्यूटी नहीं की कि आप लोगों ने इस औरत से इजाजत ली है जिसके साथ ये जुल्म हुआ है, उससे एक दफा पूछ लें. क्या पता उसको इसके ऊपर ऑब्जेक्शन हो, क्या पता उसका ट्रॉमा जो है वो रीइग्नाइट हो जाए, उसका ट्रॉमा जो है वो कुरेद दिया जाए इस इमेज के जरिए या इस ड्रामे के जरिए. लेकिन मुझे लगता है ये बेहिस्सी की इंतहा है कि अगर थोड़ी सी भी इंसानियत हमारे में मौजूद होती तो उसी वक्त क्लैरिफिकेशन की जगह एक वो हमें सामने पढ़ने को मिलता कि हम इस ड्रामे को मजीद ऑनर नहीं करेंगे क्योंकि इससे विक्टिम की, इससे सर्वाइवर की दिल आज़ारी हुई है, इससे सर्वाइवर के जो ट्रॉमेटाइज थी वो उसके जो स्कार्स थे वो रीइग्नाइट हो गए हैं, तो लिहाजा हम इसको मजीद नहीं चलाएंगे. लेकिन ऑब्वियसली जहाँ पर पैसों की बात होती है, जहाँ पर इनकी बात होती है, सिर्फ आपने कमर्शियल इंटरेस्ट. बहुत बहुत शुक्रिया खदीजा, आपने हमें बहुत बहुत ज़्यादा हेल्पफुल बातें बताई हैं. यही मैं कह सकती हूँ कि तकलीफ़ दे मामला है ये. बिल्कुल भी मुझे अच्छा नहीं लगा है कि ये बातें मैं बार बार उनसे पूछूँ, बार बार आके बात करें. उसको मुझे नहीं अच्छा लगा तो उनको तो बिल्कुल ही अच्छा नहीं लगा होगा. आई विल से इट्स अ वेरी वेरी सैड मोमेंट. टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ. अल्लाह हाफ़िज़.